अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नवाज शरीफ साहब सितंबर के दूसरे हफ्ते में लंदन जा सकते हैं, उनके लंदन जाने का इम्कान है। मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है। मामला शुरू हुआ था वजीर आजम नवाज शरीफ साहब से। जी हाँ जी, ये सामने आप देख सकते हैं अखबारात में बड़े बड़े इश्तिहारात और बड़े गैर मामूली किस्म के इश्तिहारात छापे गए थे, जिसमें ऐसे लगता था कि जैसे वो हेडलाइन है, नवाज शरीफ वजीर आजम अवाम ने अपना फैसला सुना दिया। ये पूरे फ्रंट पेज के ऊपर इस तरह इश्तिहारात छापे गए थे कि वो जो हेडलाइन होती है, बड़ी जो मेन सुर्खी होती है, उसमें ये लिखा हुआ था नवाज शरीफ वजीर आजम, और लोग ये समझ रहे थे कि शायद ये खबर है, लेकिन ये इश्तिहारात थे। तो यहां से ये मामला शुरू हुआ था। वजीर आजम उन्होंने बनना था चौथी बार, लेकिन अब वो लंदन वापस जाने का इरादा रखते हैं। नजम सेठी साहब ने भी कुछ दिन अपने प्रोग्राम में इस हवाले से कहा था कि इम्कान है कि वो शायद लंदन चले जाएं। अब ये मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है कि सितंबर के दूसरे हफ्ते में वो लंदन जा सकते हैं। दूसरी जानिब जो लंदन है, वहां से शयान अली ने ट्वीट्स करनी शुरू कर दी है। एवन फील्ड के बाहर वो खड़ा है और वो ये कह रहा है आई एम रेडी, ठीक है। फिर वो मियां साहब की तस्वीर उसने शेयर की हुई है, ट्वीट्स कर रहा है मिस यू नवाज, यानी मैंने आपको बहुत मिस किया। तो अब देखते हैं कि मियां साहब वहां पे जाते हैं या नहीं जाते, लेकिन खबरें ये आ रही हैं कि मियां साहब जो है सितंबर के दूसरे हफ्ते में लंदन जा सकते हैं। और बाकी आपने देखा कि शयान भी उनको मिस कर रहा है। अभी वो वजीर आजम क्यों नहीं बन सके, ये एक अलग बहस है। अखबारात में तो इश्तिहारात भी आ गए थे, कौम का फैसला भी आ गया था, लेकिन फॉर सम रीजन जो है वो फैसला जो है कौम ने वापस ले लिया, इसलिए कि अखबारात में और इश्तिहारात में फैसला कुछ दिन पहले ही सुना दिया गया था। लेकिन 8 फरवरी को जब अवाम ने फैसला सुनाया तो वो थोड़ा सा मुख्तलिफ फैसला था, जो मेरे ख्याल में बहुत सारे लोगों को शायद पसंद भी ना आया हो। अच्छा जी, काजी फायज ईसा साहब की रिटायरमेंट में 60 दिन रह गए हैं। काजी फायज ईसा साहब जो हैं, उन्होंने 13 सितंबर को जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास तलब कर लिया है। जुडिशल कमीशन के इजलास में जजेस की तकर्री के लिए रूल्स का जायजा लिया जाएगा। माजी में आपको पता है जब ये मामला सामने आया था तो जुडिशल कमीशन में ये चीज डिस्कस हुई थी कि हुकूमत इस हवाले से कोई तरामीम लाना चाहती है, तो लिहाजा फिलहाल इसको छोड़ दिया जाए। अब लगता है ऐसे है कि हुकूमत तरामीम लाने की पोजीशन में नहीं है, तो रूल्स जो हैं वो उनको देखा जाएगा। उसके साथ साथ चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने हाई कोर्ट्स में जजेस की तकर्री के लिए भी नाम तलब किए हैं, और चीफ जस्टिस ने तमाम हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस को खत लिख दिया है। और जिस भी हाई कोर्ट में 5 से ज्यादा जो जजेस की असामियां खाली हैं, उनके फौरी नाम मांगे हैं। कहा गया है कि नाम तजवीज किए जाएं, नाम भेजे जाएं, ताकि जजेस को तैनात किया जाए। अच्छा, जजेस के नाम तो मांगे गए हैं हाई कोर्ट्स में तैनाती के लिए, लेकिन अगर आप जेरे इल्तवा मुकदमात को जायजा लें, जो हुकूमत भी कहती है जी बहुत सारे मुकदमात जेरे इल्तवा हैं, उनमें मेजोरिटी जो मुकदमात हैं वो जिले अदलिया में जेरे इल्तवा हैं। अगर आप लॉ एंड जस्टिस कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो रिपोर्ट देखें, जो जुलाई से दिसंबर 2023 तक जेरे इल्तवा मुकदमात हैं, उनकी तादाद 22,60,000 थी। 22,60,000, अब उससे भी ज्यादा हो जाएगी। इन मुकदमात में जो 82% मुकदमात ऐसे हैं जो लोअर जुडिशरी यानी जिले अदलिया में जेरे इल्तवा हैं। 18 लाख से ज्यादा मुकदमात जिले अदलिया में जेरे इल्तवा हैं। तो अगर हमने कहीं पे बंदे लगाने हैं, कहीं पे बंदों को जो है जजेस को एक्स्ट्रा तैनाती जरूरत है, तो मेरे ख्याल में लोअर जुडिशरी से भी ये मामला शुरू होना चाहिए। हुकूमत को उसकी तरफ देखना चाहिए, क्या वजह है कि लोअर जुडिशरी में इतने ज्यादा मुकदमात जेरे इल्तवा हैं और वहां पे भी जजेस की तादाद कम है। इसी तरह अगर आप जो अब हमारी अपर जुडिशरी है या आला अदलिया जिसे कहते हैं, वहां पे तकरीबन 3,90,000 मुकदमात पेंडिंग हैं। उसमें आपकी तमाम हाई कोर्ट्स शामिल हैं, उसमें आपकी वफाकी शरीयत कोर्ट शामिल है, उसमें आपकी सुप्रीम कोर्ट शामिल है। और सबसे कम जेरे इल्तवा जो मुकदमात हैं, सबसे कम जेरे इल्तवा मुकदमात जो है वो सुप्रीम कोर्ट में है और सबसे ज्यादा लोअर जुडिशरी में। तो हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत जो है वो लोअर जुडिशरी की जानिब भी ध्यान देगी और सिर्फ सियासी जो है वो मुकासद के लिए इन चीजों को इस्तेमाल किया जाएगा, बल्कि हकीकी मानों में जो जेरे इल्तवा मुकदमात हैं उनको निपटाने के लिए जहां पे तैनातियों की जरूरत है, वहां पे जज साहिबान को तैनात किया जाएगा। अच्छा जी, आज मुल्क भर में शटर डाउन हड़ताल हुई। ताजरों ने पूरे मुल्क में, मेरे ख्याल में हमने अपनी जिंदगी में इतनी कामयाब हड़ताल शायद ही कभी देखी हो। ऐसी हड़ताल तो अल्ताफ भाई भी कभी कभी करवाते थे कराची में, पर इस दफा इशू ये है कि लोगों ने अपनी मर्जी से की है।
اور جس بھی آپ شہر چلے جائیں، اسلام آباد کے پوش ایریاز میں چلے جائیں، جہاں پہ بھی مارکیٹس ہیں، جس جگہ پہ بھی آپ دیکھ لیں، کسی آپ متوسط علاقے میں چلے جائیں، ہر جگہ پہ لوگوں نے دکانیں بند رکھی ہوئی ہیں اپنی. اور اب یہ جو اس ہڑتال کا کریڈٹ جو ہے نا، مختلف لوگ لینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور میڈیا میں ایک جماعت کو جو ہے نا کریڈٹ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جناب فلانی جماعت جو ہے اس کے کہنے پہ. نہیں جی، یہ کسی سیاسی جماعت کے کہنے پہ نہیں. سیاسی جماعتیں بینڈ ویگن کے اوپر انہوں نے جمپ مارا، بعد میں وہ سارے بیچ میں شامل ہوئے. یہ تاجروں کی ہڑتال ہے اور تاجروں نے اس کو کامیاب بنایا ہے، اور ان کے جو حکومت سے کچھ گلے شکوے ہیں وہ ٹیکس کے حوالے سے، دیگر معاملات کے حوالے سے، اس وجہ سے یہ ہڑتال ہوئی ہے. اچھا جی، جلسوں کے انعقاد کے لیے عمران خان صاحب نے 10 رکنی کمیٹی بنا دی ہے. اس کمیٹی کا کام ہوگا کہ ملک بھر میں جلسوں کا انعقاد کیا جائے، میڈیا پہ آ کے اس کی ایک طرح سے اویئرنیس کریٹ کی جائے، ٹاک شوز میں آ کے اس حوالے سے بات کی جائے، اور دیگر جو جلسوں سے ریلیٹڈ معاملات ہیں ان کو دیکھا جائے. اب اس کمیٹی کے اندر جو لوگ شامل ہیں ان میں جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ 10 بندے شامل ہوں گے. اس میں زین قریشی صاحب ہیں، مہربانو قریشی صاحبہ ہیں، شوکت بسرا صاحب ہیں، حلیم عادل شیخ صاحب ہیں، شیخ وقاص اکرم صاحب ہیں، اور کمل شوزب صاحبہ بھی اس میں شامل ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو کمیٹی میں رؤف حسن صاحب، نعیم پنجوتا صاحب، بیرسٹر سیف اور شاہد کھٹک کو بھی شامل کیا گیا. تو اب یہ سارے معاملات کو دیکھے گی کہ جناب جلسے کس طرح کرنے، اور میک شور کرنا ہے کہ جلسے وقت کے اوپر ہوں. اب جہاں پہ ایک طرف 8 سپتمبر کا جلسہ اسلام آباد میں ہو رہا ہے، دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے ڈی سی لاہور کو اپلیکیشن دے دی ہے جناب 15 سپتمبر کے لیے کہ ہم جلسہ کرنا چاہ رہے ہیں 15 سپتمبر کو، اور 15 سپتمبر کو ہمیں اجازت دی جائے. اور ڈی سی لاہور اب دیکھتے ہیں کہ انہیں یہ وہ اجازت دیتے ہیں یا نہیں دیتے. یہ سامنے آپ اپلیکیشن بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اپلیکیشن فار گرانٹ آف نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ، بنیادی طور پہ انہوں نے NOC مانگا ہے اور جو پولیٹیکل گیدرنگ کے لیے 15 تاریخ کو، 15 سپتمبر کو. اور اس میں جو ہے وہ کیا چاہتے ہیں کہ بڑے پیمانے پہ پنجاب بھر سے لوگ آئیں، ایک بڑا پاور شو کیا جائے. اور عمران خان صاحب کی خواہش یہ ہے کہ ادھر لاہور کا جلسہ ختم ہو، ہفتے بعد جناب کوئی اس کے بعد ایک اور جلسہ ہو جائے. جس طرح پہلے آپ نے دیکھا کہ اسلام آباد میں 8 تاریخ کو جلسہ ہے، اسلام آباد کا جلسہ ختم ہوگا، ابھی اسی کے حوالے سے لوگ باتیں کر رہے ہوں گے، تو فوراً ہی 15 تاریخ کو لاہور میں جلسہ ہو جائے، اس کے بعد کہیں اور جلسہ ہو جائے، دیگر شہروں میں بھی جلسے ہوں. تو یہ عمران خان صاحب کی خواہش ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے یہ کمیٹی بنائی ہے. اب دیکھتے ہیں جناب یہ خواہش ان کی پوری ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. پر پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس معاملے پہ کافی سیریس نظر آ رہی ہے. 8 سپتمبر کے جلسے کے حوالے سے آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو سماعت ہوئی تھی، جو پچھلا جلسہ کینسل ہوا تھا 22 اگست والا توہین عدالت کی کارروائی کے سلسلے میں، شعیب شاہین صاحب نے وہاں پہ پٹیشن کی ہوئی ہے. سماعت کے دوران وہاں پہ مختلف چیزیں ڈسکس بھی ہوئیں، اور چیف جسٹس صاحب نے پوچھا بھی معزز چیف جسٹس جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، کیا اس دفعہ بھی آپ کینسل کر دیں گے، کیا وجہ ہے، ایسے کیوں کیا جاتا ہے. بہت ساری وہاں پہ چیزیں ڈسکس ہوئی. پر اینی وے شعیب شاہین صاحب نے وہاں پہ کہا کہ کیا ہوگا، شیلنگ ہوگی، مار کٹائی ہوگی، گرفتاریاں ہوں گی، یہ جو مرضی کر لیں، 8 سپتمبر کو جلسہ ہوگا اور ہر صورت میں ہوگا. تو شعیب شاہین صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جماعت نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہر صورت میں ہم یہ جلسہ کریں گے. اچھا، ایک اور چیز بڑی انٹرسٹنگ کافی دنوں سے میرے ذہن میں آ رہی تھی، اور مطلب میرے لیے بھی وہ ایک طرح سے جو ہے معمہ ہے کہ عمران خان کے دور میں میڈیا پہ ہم روز مہنگائی کی بات کرتے تھے، ہمارے صحافیوں کو مہنگائی نظر آتی تھی، ہمارے دانشوروں کو مہنگائی نظر آتی تھی. لیکن اب مہنگائی اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ شاید وہ نارمل ہو گئی، اس وجہ سے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرتا کہ بھائی کدھر ہے وہ سارے دوست جو مہنگائی کے اوپر بات کرتے تھے، جو مہنگائی کے حوالے سے کہتے تھے ہم کہیں باہر جاتے ہیں تو عوام ہم سے پوچھتی ہے، ٹیکسی میں بیٹھتے ہیں تو عوام ہم سے پوچھتی ہے، بجلی کا بل جو ہے وہ مہنگا آ رہا ہے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے، اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جو میرے لیے بھی مطلب کہ بڑی باعث حیرانی ہے کہ آپ میڈیا اس کو اس طرح کیوں نہیں ڈسکس کرتا. آپ کو کوئی پتا ہے کہ ایسی کیا اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ شاید یہ وجہ ہے کہ اب مہنگائی اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ میٹر نہیں کرتا کہ لوگ اس کے اوپر بات کریں، یا اس کی کوئی اور وجہ. اگر آپ کو کوئی وجہ سمجھ آتی ہے تو پلیز کامنٹس کر کے ضرور ہمیں بتائیے گا. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.